बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मोअज़्ज़ज़ सामने इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आपको इस्लामी तारीख के एक ऐसे बाब की तरफ लेकर जा रहे हैं जिसे सुनकर हर मोमिन का दिल भर आता है। ये वाक़या है नवासाए रसूल, जिगर गोशाए बतूल, जन्नत के नौजवानों के सरदार हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम। आइए इस वाक़ये को शुरू से बयान करते हैं। मदीना मनव्वरा की पुरसकून फिजाएं थी। 50 हिजरी का साल था। माह सफर की 27 तारीख थी। रात का आखिरी पहरा था। हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने हुजरे में आराम फरमा रहे थे। घर में मुकम्मल खामोशी थी। अचानक आपकी आंख खुल गई। आपने अपनी हमशीरा शहजादी हजरत ज़ैनब अलैहिस्सलाम को आवाज दी। हजरत ज़ैनब उस वक्त मुसल्ले पर बैठकर अल्लाह की इबादत में मसरूफ थी। भाई की आवाज सुनते ही वो बेकरार होकर उठी, दौड़कर हुजरे में आ गई। जब उन्होंने अपने भाई के चेहरे मुबारक को देखा तो एक अजीब कैफियत तारी थी। चेहरे पर नूर भी था और एक तरफ गम भी था। हजरत ज़ैनब तड़प कर अर्ज किया, मेरे भाई जान, खैरियत तो है? आपका चेहरा बदला बदला सा लग रहा है। हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बड़ी नरमी और मोहब्बत से फरमाया, मेरी प्यारी बहन ज़ैनब, अभी मैंने एक अचानक अजीब सा ख्वाब देखा। मेरा दिल चाहता है कि वो ख्वाब मैं आपको सुनाऊं। हजरत ज़ैनब अदब से आपके करीब बैठ गई और अर्ज किया, जी हाँ भाईजान, सुनाइए, मैं सुन रही हूँ। हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, ज़ैनब, मैंने ख्वाब में देखा है कि मेरे नाना जान रहमते दो आलम खातमुन नबीयीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है। उनकी दाई जानब मेरे वालिद माजिद शेरे खुदा हजरत अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मौजूद हैं और उनकी बाई जानब मेरी वालिदा माजिदा खातूने जन्नत हजरत फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जलवा फरोज है। तीनों के चेहरे पर ऐसी खुशी और ऐसा नूर था जो मैं बयान नहीं कर सकता। वो तीनों मुझे देखकर मुस्कुरा रहे थे। नाना जान ने अपने दोनों हाथ फैलाकर मुझे अपने पास बुलाया और मैं दौड़कर उनके कदमों में जा गिरा। यहाँ पहुंचकर हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की आवाज भर गई और हजरत ज़ैनब की आंखों से भी आंसू जारी हो गए। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने मुसलसल कलाम जारी रखा। मैंने अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप दुनिया से पर्दा फरमा गए। बाद में अहले बैत पर बहुत जुल्म हुए। मेरे और मेरे भाई हुसैन पर बहुत मुसीबतें टूटी। हमें तन्हा कर दिया गया, हमारा हक मारा गया। ये सुनकर नाना जान के चेहरे पर जलाल आ गया। फिर फौरन रहमते गालिब आ गई। उन्होंने मेरे सर पर हाथ फेरा और फरमाया, मेरे बेटे हसन, बस अब रोने का वक्त खत्म हुआ। अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए जन्नत में वो मुकाम तैयार कर रखा है जिसे देखकर अंबिया भी रश्क करेंगे। अब तुम्हारी हमसे मुलाकात का वक्त बहुत ही करीब है, बस चंद दिन की बात है, सब्र करो। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फौरन फरमाया ज़ैनब से। उसके बाद मैंने देखा कि नाना जान मुझे जन्नत के बागात दिखा रहे हैं, दूध और शहद की नहरें दिखा रहे हैं, मोती के महल, ऐसे फल जो ना दुनिया में देखे हैं ना सुने हैं। फिर अचानक मेरी आंख खुल गई। ये ख्वाब सुनकर हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का दिल दहल गया। वो समझ गई कि भाई के दुनिया से जाने का वक्त आ गया है। पहले वालिदा माजिदा हजरत फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जुदा हुए। फिर वालिदे गरामी हजरत अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शहीद कर दिए गए। अब दोनों भाई ही उनका सहारा था। ये सोचकर वो फूट फूट कर
رونے لگی۔ اسی سنا میں حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا زینب میری بہن مجھے شدت کی پیاس لگ رہی ہے، ذرا مٹکے سے پانی لا دو۔ حضرت زینب نے اپنے آنسو پونچھے اور فوراً اٹھی اور کونے میں رکھے مٹکے کی طرف بڑھی۔ انہیں کیا معلوم تھا کہ تقدیر اپنا کھیل چکی ہے۔ کتابوں میں آتا ہے کہ اس سے پہلے یزید بن معاویہ ایک عرصے سے حضرت امام حسن علیہ السلام کو راستے سے ہٹانے کی فکر میں تھا۔ وہ جانتا تھا کہ جب تک نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زندہ ہے لوگوں کے دل ان کی طرف مائل رہیں گے، اس لیے کئی بار زہر دینے کی کوشش کی مگر ہر بار اللہ نے اپنے محبوب کے نواسے کی حفاظت کی۔ پھر روایت میں ملتا ہے کہ یزید نے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی زوجہ جادہ بنت اشعت بن قیس کو پیغام بھیجا، اسی محل اسے یعنی کہ محل بلایا، وہاں سے دنیا کے خزانوں کا لالچ دیا، سونے کے ڈھیر، حکومت میں حصہ اور سب سے بڑھ کر یہ وعدہ کیا اگر تم حسن کو زہر دے دو تو میں تم سے نکاح کر کے تمہیں اپنی ملکہ بناؤں گا۔ زیادہ دنیا کی محبت میں اندھی ہو کر یعنی کہ دنیا کی محبت میں اندھی ہو گئی، اس نے حامی بھر لی۔ بعض روایت میں یہاں تک تفصیل ملتی ہے کہ زیادہ نے ایک قیمتی ہیرا منگوایا، اسے ایک کنیز سے باریک پسوایا، وہ اس قدر باریک ہوا کہ پانی میں ملا تو نظر ہی نہ آئے، یعنی کہ پانی میں اگر اسے ملایا جائے تو وہ نظر ہی نہ آئے۔ پھر اس نے وہ زہر آلودہ پانی اس مٹکے میں ڈال دیا جس سے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ رات کے وقت پانی نوش فرمایا کرتے تھے۔ یہ سب کچھ خفیہ طور پر ہوا، گھر والوں میں سے کسی کو خبر نہ تھی۔ اب واپس اس رات کی طرف آتے ہیں۔ حضرت زینب سلام اللہ علیہ نے مٹکے سے ایک گلاس پانی بھرا اور لے کر اپنے بھائی کے پاس آئی، ادب سے گلاس پیش کیا۔ حضرت امام حسن علیہ السلام نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وہ پانی نوش فرما لیا۔ ابھی چند ہی لمحے گزرے تھے کہ آپ کی طبیعت بدلنے لگی، چہرہ انور کا رنگ زرد پڑنے لگا، پیشانی پر پسینے کی قطرے نمودار ہونے لگے۔ آپ نے کروٹ بدلی اور فرمایا زینب میرے پیٹ میں آگ لگ گئی ہے، یہ کہہ کر آپ کو شدید قہر آئی اور آپ نے وہ خون کی قہر کی۔ حضرت زینب یہ منظر دیکھ کر چیخ مار کر رونے لگی، گھر میں ہلچل سی مچ گئی، کنیزیں دھونے لگی، اطلاع باہر بھجوائی پہنچ گئی۔ تھوڑی دیر میں حضرت امام حسین علیہ السلام بھی حجرے میں پہنچ گئے۔ اپنے بڑے بھائی کو اس حالت میں دیکھ کر ان کا دل پھٹنے لگا، وہ بھائی کے سرہانے بیٹھ گئے، ان کا سر اپنی گود میں رکھا اور رونے لگے۔ 3 دن اور 3 راتیں یہی کیفیت رہی۔ زہر نے اپنا کام دکھا دیا تھا، آپ کا جگر ٹکڑے ٹکڑے ہو کر کہہ کے راستے باہر آنے لگا۔ طبیب بلوائے گئے مگر کوئی بھی دعا کسی قسم کا بھی اثر نہ دکھا رہی۔ مدینہ منورہ میں جب لوگوں کو پتا چلا ہر گلی میں صفے ماتم بچھ گئی، صحابہ کرام تبع تابعین سب دعائیں مانگنے لگے، مسجد نبوی میں اجتماعی دعا ہونے لگی۔ اس تکلیف کے عالم میں بھی حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے لبوں پر کوئی شکوہ نہ آیا۔ آپ بار بار فرماتے الحمدللہ علی کل حال، میں اللہ کی رضا میں راضی ہوں۔ جب تکلیف بہت بڑھ جاتی تو صرف اتنا فرماتے یا اللہ مجھے صبر دے۔ تیسرے دن حضرت امام حسین علیہ السلام نے تڑپ کر عرض کیا بھائی جان خدا کے لیے مجھے بتا دے کہ یہ کام کس نے کیا، میں اسے ایک لمحہ زندہ نہ چھوڑوں۔ حضرت امام حسن علیہ السلام نے اپنے بھائی
यानी कि छोटे भाई की तरफ देखा, कमजोरी के बावजूद मुस्कुराए और फरमाया, मेरे हुसैन, अगर मैं तुम्हें नाम बता दूं, वो शख्स ना हुआ जिस पर मुझे गुमान है, तो एक बेगुनाह का खून मेरी गर्दन पर होगा, और अगर वही हुआ जिसने ये काम किया है तो मैं उसका मामला अल्लाह के सपुर्द करता हूँ। वो बेहतरीन इंसाफ करने वाला है। मैं नहीं जानता मेरे बाद मुसलमानों में खून खराबा हो, यानी कि वो ये चाहते नहीं थे कि मेरे बाद मुसलमानों में खून खराबा हो। ये सुनकर हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम खामोश हो गए। उन्होंने भाई का हाथ चूमा और रोने लगे। जब हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने महसूस किया कि अब आखिरी वक्त करीब है, तो आपने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को करीब बुलाया और वसीयत फरमाया, हुसैन मेरे भाई, मेरी तुमसे 3 वसीयतें हैं। पहली ये कि मैं दुनिया से जा रहा हूं, मेरे बाद तुम सब्र करना। देखे कि नवासा रसूल छोटे भाई से क्या कह रहे हैं कि मेरे बाद सब्र करना। दूसरी ये कि उम्मुल मुमिनीन हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास जाना और उनसे अर्ज करना, हसन अपने नाना जान यानी कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पहलू में दफन होना चाहता है, अगर वो इजाजत दे दे तो मुझे वहां दफनाना। और तीसरी वसीयत ये कि अगर मेरी तदफीन के वक्त कोई फितना खड़ा हुआ, कोई मुखालफत करे, तो खबरदार लड़ाई मत करना, मेरी लाश को वापस ले जाना और अपनी वालदा माजिदा हजरत फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के पहलू में जन्नतुल बकी में दफन कर देना। मैं नहीं चाहता कि मेरे जनाजे की वजह से एक भी मुसलमान का खून बहे। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने रोते हुए भाई की सब वसीयतें कबूल की। उसके बाद हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने कलमा शहादत पढ़ा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूल, और आपकी रूह अल्लाह की बारगाह में कबूल की गई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आपकी शहादत की खबर बिजली बनकर पूरे मदीना में फैल गई। जिसने सुना वो ढाई मार कर रोने लगा। बाजार बंद हो गए, लोग जोक दर जोक अहले बैत के दरवाजे पर जमा होने लगे। सहाबा कराम की आंखें अश्कबार थी। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु सब गम से निढाल थे। गुस्ल कफन का इंतजाम हुआ। हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और अहले बैत के दिगर अफराद ने गुस्ल दिया, कफन पहनाया। जब जनाजा उठाया गया तो मदीना ने ऐसा जनाजा कभी ना देखा। हर तरफ इंसानों का सर नजर आता था। जनाजा मस्जिद नबवी लाया गया, वहां नमाज जनाजा अदा की गई। नमाज जनाजा के बाद जब लोगों ने जनाजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरे मुबारक की तरफ बढ़ाना चाहा ताकि वसीयत के मुताबिक तदफीन हो, तो बाज लोगों ने रास्ता रोक लिया। उन्होंने कहा हुसैन को कि हसन को यहाँ दफन नहीं होने देंगे। बात बढ़ने लगी, तलवारें नेम से बाहर आने लगी थी। ऐन उसी वक्त हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आगे बढ़े। उन्होंने बुलंद आवाज से कहा, लोगों होश करो, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासी का जनाजा है। क्या तुम हरम नबवी में खून बहाना चाहते हो? फिर वो हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास गए और कहा, हुसैन क्या तुम अपने भाई की वसीयत याद नहीं? क्या तुम्हें अपनी भाई की वसीयत याद नहीं? उन्होंने कहा था कि अगर फितना हुआ तो मुझे जन्नतुल बकी ले जाना। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फौरन हुक्म दिया कि जनाजे का रुख मोड़ा, यानी कि जनाजे का रुख मोड़ दो। चुनाचा नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जनाजा जन्नतुल बकी की तरफ ले जाया गया। वहां
آپ کو جنت البقی میں آپ کی والدہ ماجدہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے پہلو میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت سے پوری امت یعنی کہ پوری امت مسلمہ یتیم ہو گئی۔ آپ نے 47 سال 47 سال کی عمر پائی۔ آپ کی سخاوت، آپ کا یعنی کہ آپ کی عبادت، آپ جتنے بھی لوگوں کے ساتھ اچھا تعاون کرتے تھے، آپ نے امت کے لیے ایک آپ زبردست انسان تھے۔ میری پیاری اسلامی بہنوں اور میرے محترم اسلامی بھائیوں، آپ نے امت کے اتحاد کی خاطر خلافت سے دستبردار ہو کر تاریخ میں صلح کا باب رقم کیا تھا، اور شہادت کے وقت بھی آپ نے امن کا درس دیا۔ میری پیاری اسلامی بہنوں، میرے محترم اسلامی بھائیوں، اب وہ بات جو شروع میں وعدہ کیا تھا، اوپر جو واقعات بیان ہوئے ہیں، ان میں سے کچھ باتیں مضبوط تاریخی کتب میں ملتی ہیں اور کچھ باتیں ضعیف یعنی کہ من گھڑت روایات میں آتی ہیں۔ تفصیل یہ ہے، زہر سے شہادت، یہ بات بالکل درست ہے اور صحیح سند سے ثابت ہے کہ حضرت امام حسن علیہ السلام کی وفات زہر کی وجہ سے ہوئی۔ اس کا ذکر صحیح بخاری میں بھی ہے، اور بخاری کی طبقات ابن سعد جلد 6 صفحہ نمبر 369 تاریخ الفعال السیوطی میں ہے۔ جادہ بنت اشعت کا زہر دینا، یہ نام اکثر تاریخی یعنی کہ تاریخ کی کتابوں میں ملتا ہے، لہذا خلاصہ یہ ہے کہ حضرت امام حسن علیہ السلام کی شہادت زہر سے ہوئی، یہ حق ہے۔ زہر کس نے دیا، اس میں جادہ کا نام مشہور ہے، مگر یقین نہیں کہ یزید معاویہ کی سازش کا کوئی ثبوت صحیح سند سے نہیں ملتا۔ خواہ والا واقعہ اور ہیرے والی تفصیل سکہ کتب میں موجود نہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اہل بیت اطہار اور صحابہ اکرام علیہ السلام کا ادب کریں، تاریخ پڑھیں، مگر تحقیق کے ساتھ۔ اللہ تعالی ہمیں حق بات سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔